हज़रत ज़ैनब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी बेटी थी, जो आपकी सबसे पहली और सबसे लाडली बीवी हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से पैदा हुई। वो कासिम बिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पैदा हुई, यानी इनकी पैदाइश मक्का मुकरमा के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबुव्वत से तकरीबन 10 साल पहले हुई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, सना खैरियत से हूँ। आज इंशाअल्लाह जिस वीडियो को रिएक्शन देने आ रहे हैं, हंसी टीवी इनका चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को अंत तक देखिएगा। दोस्तों, आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़ी बेहतरीन है, बड़ी प्यारी है, क्योंकि हम आज की वीडियो हम इंशाअल्लाह जानेंगे हमारे प्यारे आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी बेटी का नाम है ज़ैनब। उनके बारे में हम पूरा आज जानेंगे कि ज़ैनब किसकी बेटी थी, मतलब उनकी माँ कौन थी, और उनका पूरा इतिहास जानेंगे इस वीडियो के ज़रिए से। उनकी ज़िंदगी के बारे में, किस तरह से उनकी शादी हुई, कि यह नबूवत से पहले का मामला है या नबूवत के बाद का मामला है, या जो भी तफसील है इस वीडियो में आप लोग पूरा सच्चाई जानेंगे। तो वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखिएगा। बहुत बेहतरीन वीडियो है। हमारे प्यारे आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी से बड़ी बेपनाह मोहब्बत करते थे। और जब उनकी वफ़ात हुई, यानी कि इस दुनिया से वो रुखसत हुई हैं, तो उन्होंने किस तरह से अपने हाथों से कब्र में उतारा, कैसे नमाज जनाजा पढ़े, सब कुछ इस वीडियो में बताया गया है। तो दोस्तों, वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। बड़ी अच्छी वीडियो है और जितना हो सके इसको शेयर करिएगा। तो चलिए बिना देरी पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद करते हैं। हज़रत ज़ैनब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी बेटी थी, जो आपकी सबसे पहली और सबसे लाडली बीवी हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से पैदा हुई। वो कासिम बिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पैदा हुई, यानी इनकी पैदाइश मक्का मुकरमा के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबुव्वत से तकरीबन 10 साल पहले हुई। आपका नाम ज़ैनब रखा गया, जिसके मानी है बावकार और खूबसूरत। हज़रत ज़ैनब ने अपनी इब्तदाई ज़िंदगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा के ज़ेर तरबियत गुजारी, जो कि इन्हें दीन की आला इक़दार और इखलाक सिखाने के अंदर मददगार साबित हुई। जब आपकी उम्र 20 साल हुई तो हज़रत खदीजा के भांजे अबुल आस बिन रबी ने हज़रत ज़ैनब के लिए निकाह का पैगाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भिजवाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इसकी मर्जी के बगैर जवाब नहीं दे सकता, और इसके बाद हज़रत ज़ैनब के पास जाकर फरमाया कि तुम्हारे खाला के बेटे ने तुम्हारा हाथ मांगा है, क्या तुम इस बात पर राजी हो? हज़रत ज़ैनब ये बात सुनकर शर्माकर अंदर चली गईं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये रिश्ता कबूल कर लिया, और इसके बाद शुरू होती है एक लाजवाल मोहब्बत और सब्र की दास्तान, जो कि आपको रुला कर रख देगी। अबुल आस एक इंतहाई शरीफ, ईमानदार और कारोबारी इंसान थे। हज़रत ज़ैनब से इनके 2 बच्चे अली और बेटी अमामा पैदा हुई, और इस वक्त इनकी ज़िंदगी बहुत ही खुशियों से भरी हुई थी। लेकिन इसके बाद इस मोहब्बत की आजमाइश शुरू होती है, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली मरतबा वही नाजिल होती है और आपको ऐलान नबुव्वत का हुक्म दिया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी ज़ैनब बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत देते हैं, तो वो फ़ौरन इस्लाम कबूल कर लेती हैं। अबुल आस इन दिनों किसी सफ़र पर थे। जब वो वापस आते हैं तो ज़ैनब अपने इस्लाम लाने का ऐलान करती हैं और खुशी से बताती हैं कि मेरे अबू को नबूवत अता की गई है। अबुल आस ये सुनकर उठकर नाराज़ होकर बाहर चले जाते हैं, तो ज़ैनब पीछे जाकर इनको मनाती हैं और इस्लाम की दावत देती हैं, मगर वो इस दावत को ठुकरा देते हैं। अब इन दोनों की मोहब्बत के अंदर अकीदे का मसला पैदा हो चुका था। ज़ैनब कहने लगी कि मैं अपने अब्बू को झुटला नहीं सकती, इन्होंने कभी भी ज़िंदगी के अंदर झूठ नहीं बोला, वो सादिक और अमीन है। और वैसे भी सिर्फ मैं नहीं, बल्कि मेरी माँ, मेरी बहनें, मेरे चचाजाद भाई अली बिन अबी तालिब और तुम्हारे चचाजाद उस्मान बिन अफ़ान भी मुसलमान हो चुके हैं, और इसके अलावा तुम्हारे दोस्त अबू बकर भी इस्लाम ला चुके हैं। अबुल आस ने यह सुनकर जवाब दिया कि मैं नहीं चाहता कि लोग कहें कि इसने अपनी कौम को छोड़ दिया और अपने आबा और दाद को झूठा कह दिया है, और मैं तुम्हारे वालिद को भी बुरा भला नहीं कह सकता। बहरहाल इन्होंने इस्लाम कबूल ना किया। वक्त गुजरता गया, यहाँ तक कि इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत के 13वें साल जब मक्का से मदीना अपने साथियों के साथ हिजरत का हुक्म दिया जाता है, हज़रत ज़ैनब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर पूछती हैं कि क्या मैं अपने शोहर और बच्चों के साथ मक्का में रुक सकती हूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको इजाज़त दे देते हैं कि ठीक है, तुम मक्का में ही अपने बच्चों और अपने शोहर के साथ रुक सकती हो। और इसके सिर्फ 1 साल के बाद, यानी 2 हिजरी के अंदर कुफ्र और इस्लाम के दरमियान पहली जंग यानी जंग बदर का वक्त आता है। इस जंग के अंदर अबुल आस कुरैश मक्का के साथ अपने सुसर के खिलाफ लड़ने के लिए शामिल होते हैं। आप इस दौरान हज़रत ज़ैनब के सब्र और बर्दाश्त का अंदाज़ा लगाएं कि एक तरफ बच्चों के यतीम होने का खौफ, तो दूसरी तरफ अपने बाप को खो देने का खौफ। मगर अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि जंग बदर के अंदर कुरैश मक्का की शिकस्त के बाद जिन लोगों को कैदी बना दिया गया, इन लोगों के अंदर अबुल आस भी शामिल थे। कैदियों को फिदिया देकर या फिर पढ़े लिखे शख्स का 10 मुसलमानों को पढ़ाने पर आज़ादी दी जा रही थी। और हज़रत ज़ैनब को जब ये खबर हुई तो इनके पास फिदिया देने के लिए कोई कीमती चीज़ मौजूद नहीं थी, सिवाय एक चीज़ के, इनकी वालदा हज़रत खदीजा का दिया हुआ एक कीमती हार, एक नेकलेस। इन्होंने फ़ौरन वो उतार कर अबुल आस के भाई को रवाना किया कि मेरे शोहर का फदिया देकर इनको छुड़वा कर वापस ले आओ। जब कैदियों का फदिया देकर इनको छोड़ा जा रहा था, तो इसी दौरान एक हार पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र पड़ी, और आप फ़ौरन इसको पहचान कर ज़ारो कतार रोने लगे। आपने फरमाया कि यह हार मेरी बीवी खदीजा का है, और फिर खड़े होकर फरमाया कि मुसलमानों, ये शख्स बुरा दामाद नहीं है, क्या तुम मुझे इस बात की दावत देते हो कि यह हार इसको वापस करके बिना फदिये के आज़ाद कर दूं? सबने जवाब दिया कि हाँ अल्लाह के रसूल, हम सबको इस पर कोई इतराज़ नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हार अबुल आस को पकड़ाया और फरमाया कि खदीजा का यह हार ज़ैनब को वापस कर देना, और क्या मैं तन्हाई में तुमसे कुछ बात कर सकता हूँ?
تنہائی میں جا کر فرمایا کہ ابو العاص، اللہ نے مجھے کافر شوہر اور مسلمان بیوی کے درمیان جدائی کروانے کا حکم دیا ہے، اس لیے میری بیٹی کو میرے حوالے کر دو۔ ابو العاص نے یہ سن کر جواب دیا کہ ٹھیک ہے، جیسا آپ کہیں۔ جب یہ مکہ پہنچے تو حضرت زینب اپنے شوہر کے استقبال کے لیے مکہ کے داخلی دروازے پر کھڑی تھی۔ ابو العاص پر نظر پڑی تو سب سے پہلے ان کو دیکھتے ہی انہوں نے زینب سے کہا کہ آپ جا رہی ہو؟ زینب نے پوچھا کہ کیوں، کہاں؟ ابو العاص نے کہا کہ میری اور تمہاری جدائی کے لیے، اپنے باپ کے پاس واپس چلی جاؤ۔ حضرت زینب نے کہا کہ آپ میرے ساتھ نہیں چلو گے؟ کیا اسلام قبول نہیں کرو گے؟ ابو العاص نے جواب دیا کہ نہیں۔ لہٰذا حضرت زینب اپنے بچوں کو لے کر مدینہ روانہ ہوتی ہیں، لیکن راستے کے اندر جب کفار مکہ کو اس کی خبر ہوتی ہے تو ان کی سواری پر ان کو نیزے سے حملہ کر کے ایک پتھر پر گرا کر ان کو زخمی کر دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد یہ واپس آ جاتی ہیں۔ لیکن کچھ دن کے بعد دوبارہ حضرت زید بن حارثہ اور باقی صحابہ کرام نے انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حفاظت سے پہنچا دیا۔ کئی رشتے آئے لیکن زینب نے کوئی رشتہ قبول نہیں کیا، کیونکہ ان کو ہمیشہ یہ امید لگی رہی کہ شاید ان کا شوہر اسلام قبول کر لے۔ اور دوسری طرف ابو العاص پر بھی قریش مکہ نے دباؤ ڈالا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو طلاق دو، اور جس عورت سے کہو گے ہم تمہاری شادی کرا دیں گے۔ تو ابو العاص جو کہ اس وقت تک مسلمان بھی نہیں ہوئے تھے، انہوں نے ہمیشہ جواب دیا کہ نہیں، کوئی عورت زینب کے برابر نہیں ہو سکتی۔ 6 سال کے بعد ابو العاص ایک قافلے کے ساتھ مکہ سے شام سفر کر رہے تھے تو راستے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی ایک جماعت نے ان کو گرفتار کر لیا اور اپنے ساتھ مدینہ لے آئے۔ ابو العاص نے مدینہ جاتے ہوئے زینب اور ان کے گھر کے بارے میں پوچھا تو فجر کی اذان کے وقت ان کے دروازے پر پہنچے۔ زینب نے نظر پڑتے ہی پہلا سوال کیا کہ کیا آپ نے اسلام قبول کر لیا؟ جواب ملا کہ نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بات نہیں زینب، اپنے خالہ زاد اور علی اور امامہ کے والد کو خوش آمدید کہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھائی اور مسجد کے آخری حصے سے اچانک سے زینب کی آواز آئی کہ میں ابو العاص کو پناہ دیتی ہوں، یہ میرے بچوں کا باپ اور میرا خالہ زاد ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ مسلمانوں، یہ برا داماد نہیں ہے، اس نے مجھ سے جو بھی کہا سچ کہا، جو بھی وعدہ کیا پورا کیا۔ اگر تم سب اجازت دو تو کیا اس کا مال اسے واپس کر کے مکہ واپس بھیج دوں، کیونکہ یہ مجھے بہت پسند ہے، اور اگر تم لوگ انکار کرو تو یہ بھی تمہارا حق ہے۔ سب صحابہ نے ایک زبان ہو کر کہا کہ اے اللہ کے رسول، ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں۔ رسول اللہ نے حضرت زینب سے کہا کہ ابو العاص اب صرف تمہارے بچوں کا باپ اور تمہارا خالہ زاد ہے، لیکن تمہارے لیے حلال نہیں ہے، سو یہ تمہارے قریب نہ آئے۔ اور یہ فرما کر حضرت زینب کو گھر بھیج دیا اور ابو العاص کو بھی بچوں سے ملنے کے لیے بھیج دیا۔ حضرت زینب نے ابو العاص سے سوال کیا کہ کیا ابھی تک وقت نہیں آیا کہ اس لمبی جدائی کو ختم کر کے ہم لوگ ایک ساتھ ہو جائیں؟ ابو العاص نے جواب دیا کہ نہیں۔ خیر یہ اپنا مال لے کر مکہ واپس آ گئے اور یہاں پہنچ کر سب سے کہا کہ اے لوگو، جس کا مال میرے ذمہ تھا وہ سب کچھ لے لو۔ اور اس کے بعد فرمایا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ مکہ کے اندر اس طرح سے لوگوں کے سامنے اپنے ایمان کا کھلم کھلا اعلان کرنے کے بعد یہ مدینہ روانہ ہو گئے۔ سیدھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور فرمایا کہ کل آپ نے مجھے پناہ دی تھی اور آج میں یہ کہنے آیا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں اور اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ اور اس کے بعد سوال کیا کہ کیا اب میں زینب کے پاس جا سکتا ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر مسکرائے اور ابو العاص کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا کہ چلو میرے ساتھ۔ زینب کے دروازے پر پہنچے اور فرمایا کہ زینب، تمہارا خالہ زاد آیا تم سے رجوع کی اجازت چاہتا ہے۔ زینب یہ سن کر شرما کر مسکرانے لگیں۔ دونوں نے ایک لمبی جدائی کے بعد صرف 1 سال ساتھ گزارا اور اس کے بعد حضرت زینب اس دنیا سے رخصت ہو گئیں۔ ان کی وفات کے وقت ابو العاص اتنا دکھی تھے کہ ان کی میت پر جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رو رو کر کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول، میں زینب کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا۔ اللہ کے رسول ان کے سر پر ہاتھ رکھ کر ان کو تسلی دیتے اور ان کی ڈھارس بندھاتے۔ حضرت زینب کی وفات کے ٹھیک 1 سال کے بعد اور کچھ روایتوں کے اندر آتا ہے کہ 4 سال کے بعد ابو العاص اسی غم کے اندر دنیا سے چلے گئے، اور یہ تمام واقعات صحیح بخاری اور سیرہ ابن ہشام کے اندر موجود ہیں۔ سن 7 نبوی کے اندر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو شعب بن ابی طالب گھاٹی کے اندر قید کر دیا گیا۔ قریش مکہ نے آپ کا سوشل بائیکاٹ کر دیا اور آپ پورے 3 سال تک یہاں پر قید رہے، اور اس ٹائم کے اندر آپ نے فاقوں پر زندگی گزاری۔ ان سب مصیبتوں میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کی سبھی اولاد بھی شریک رہی۔ حضرت زینب کو جو اس سے تکلیف پہنچی، اس کے بارے میں حضور پاک نے فرمایا کہ یہ میری سب سے اچھی بیٹی تھی جو کہ میری محبت کے اندر ستائی گئی۔ اسلام قبول کرنے سے پہلے بھی جب ابو العاص کافر تھے، اس کے باوجود بھی شعیب بن ابی طالب گھاٹی کے اندر گزرے کٹھن وقت کے اندر کسی جانور پر کھانے پینے کا سامان لاد کر وہ اس جانور کو جان بوجھ کر اس گھاٹی کی طرف ہانک دیا کرتے، اور وہ یہ سب کچھ زینب اور ان کے والد کی محبت میں کیا کرتے۔ حضرت زینب کی وفات کے بعد تبرک کے طور پر رسول پاک نے اپنا تیمن شریف ان کے کفن کے اندر ڈال دیا اور نماز جنازہ پڑھا کر خود اپنے مبارک ہاتھوں سے اپنی سب سے بڑی اور لاڈلی بیٹی کو قبر کے اندر اتارا۔ آج بھی ان کی قبر مدینہ منورہ کے اندر جنت البقیع قبرستان۔ تو دوستوں، یہ تھا ہمارا ایکشن جو ہم نے دیکھا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سب سے بڑی بیٹی زینب کے بارے میں، جو ان کی سب سے پہلی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ سے وہ تھیں، یعنی کہ پہلی ان کی بیٹی اور سب سے بڑی بیٹی۔ یہ ان کا پورا واقعہ تھا دوستوں، اور آپ اپنی بیٹی سے بہت محبت کرتے تھے، اور جب ان کا انتقال ہوا تو انہوں نے اپنے ہاتھوں سے جنت البقیع میں، یعنی کہ مدینہ منورہ میں، جہاں مسجد نبوی کے ٹھیک بغل میں جہاں آپ کا روضہ مبارک ہے، اس کے تھوڑا سا آگے جنت البقیع قبرستان ہے، وہاں پہ انہوں نے اپنے ہاتھوں سے ان کو قبر میں اتارا، ان کو دفنایا۔ تو دوستو، یہ تھا ہمارا ایکشن۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو شیئر کریے گا۔ ہم آپ سے ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔